बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज नरेंद्र मोदी ने कहते ना हद पार करना, अमली तौर पे पाकिस्तान को लेके और हर पाकिस्तानी को लेके हद पार की है। और मैं अगर सच्ची बात करूं तो इंडिया का गुरूर और तकब्बुर टूटना जरूरी था, जो अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तानियों ने तोड़ा। और आज भी नरेंद्र मोदी ने उसी तकब्बुर और गुरूर का इजहार किया, और मेरा ख्याल है कि इंडिया को डबोए बिना मोदी नहीं जाएगा। आज उसने क्या कहा, मैं आपके सामने उसके जुमले रखना चाहता हूं, और बतौर पाकिस्तानी आपको खुद महसूस होगा कि कितनी तज़हीक आमेज गुफ्तगू की है। अब उसने गुजरात का इलाका है, वहां पे एक रैली से खिताब किया और ये कहा कि जी वो पाकिस्तान की जो अवाम है ना, उसे आगे आना होगा। अच्छा, फिर कहा जी पाकिस्तान के लोगों को कहना चाहता हूं कि आपने क्या पाया, इंडिया दुनिया की चौथी बड़ी मईशत बन गई और तुम्हारा क्या हाल है। आपकी सरकार और आपकी फौज दहशतगर्दी को पाल रही है। दहशतगर्दी पाकिस्तान की सरकार और फौज के लिए पैसा कमाने का जरिया बन गया है। अब सवाल ये है, टीटीपी को कौन पाल रहा है, बीएलए को कौन पाल रहा है, पाकिस्तान में ये तमाम दहशतगर्दी करने वाली जो तंजीमें हैं उनको कौन पाल रहा है। मेरे ख्याल से इसके ऊपर कोई इबहाम मौजूद नहीं है। अच्छा, फिर जनाब ने फरमाया कि हमने ना 15 दिन इंतजार किया कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ कोई कदम उठाएगा, लेकिन शायद दहशतगर्दी ही इनकी रोजी रोटी है। जब इन्होंने कुछ नहीं किया तो फिर मैंने मुल्क की फौज को खुली छूट दी। पहली बात यह है कि पाकिस्तान दुनिया के उन मुल्कों में है, या वो मुल्क है, उन मुल्कों में भी नहीं कहना चाहिए, जिन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह दहशतगर्दी को ना सिर्फ शिकस्त दी, बल्कि हमने हजारों जानों, 1 लाख के करीब पाकिस्तानी शहीद हुए हैं। आप हमें बताएंगे इस चीज को लेके, और उसमें आपके पाले हुए दहशतगर्द हैं, आपके फंडेड दहशतगर्द हैं। अच्छा, अब आगे क्या कहा जी, इंडिया के जो टारगेट पर दहशतगर्दों के हेडक्वार्टर थे, हमने दुनिया को दिखाया कि हम दहशतगर्दी के अड्डों ठिकानों को यहां बैठे बिठाए मट्टी में मिला सकते हैं। क्या आपने उस 6 साल 7 साल या कम उम्र बच्चों को दहशतगर्दी के ठिकानों पे शहीद किया? आपने औरतों को दहशतगर्दों के ठिकानों पे शहीद किया? क्या मसाजिद हमारी जो है, जो सिविलियन थी, जिसमें कई पाकिस्तानी जख्मी हुए और आम लोगों ने देखा? मतलब कि झूठ की एक हद होती है। और फिर उनका जी इंडिया की कार्रवाई से पाकिस्तान कैसे बौखला गया, ये भी हमने देखा। 9 तारीख की रात को हमारी सरहद पर भी ड्रोन आए। वो कहते हैं जी, जब कोई मुल्क हमला करता है और हमले का जवाब देता है तो वो बौखला जाना होता है। आपकी सरहद तक नहीं आए, आपके घर तक घुस गए ड्रोन्स पाकिस्तान के, और आपका मीडिया चीखें मारता हुआ सुनाई दे रहा था कि जी वो देखें ड्रोन्स आ गए हैं, और फिर बरखा दत्त और पता नहीं कौन कौन बयानियां बनाने की कोशिश करता रहा। तो उसके बाद मोदी ने कुछ और बात की। उनका जी इंडिया ने इनकी फौज पर दुगनी ताकत से हमला किया, दुनिया दंग रह गई जिस तरह इंडिया ने हमला किया, पाकिस्तान कांप रहा था, इनके सारे एयर बेसेस आज भी आईसीयू में पड़े हुए हैं, पाकिस्तान सीज फायर के लिए मजबूर हो गया। कुछ ही घंटों में पाकिस्तान ने सफेद झंडा लहरा दिया। एक तो हम कुछ नहीं कहेंगे, कौन अमेरिका के पास गया, जयशंकर और अजीत डोवल जो है वो किसको ब्रीफ करता रहा? हम नहीं कह रहे, CNN कह रहा है, न्यूयॉर्क टाइम्स कह रहा है, उनसे जाके पूछें। और तो और अमेरिकी सदर बता रहा है कि सीज फायर किसने करवाया, किसने दरखास्त की, क्या कुछ हुआ, वो मेरा ख्याल दुनिया के सामने। और रही बात कि क्या पाकिस्तान के जो एयर बेसेस हैं, क्या वो आईसीयू में पड़े हुए? आपने नूर खान एयर बेसेस वाली बात की, तो नूर खान एयर बेस जो है उसको हमने विजुअल्स अभी जारी किए, जब अभी शहबाज शरीफ और हमारा डेलीगेशन जो है वो रवाना हुआ, जो मुख्तलिफ मुल्कों के दौरे के ऊपर है, जिन्होंने टर्की में रहे और आज वो ईरान पहुंच गया। मैं उसके मुतालिक आपको बताता हूं। अब ये सारी बातें करने के बाद नरेंद्र मोदी ने एक और बात की जो ज़ाहिर है बड़ी तज़हीक आमेज है, और लगता यह है कि नरेंद्र मोदी अपने मुल्क का, अपनी आवाम का और नुकसान करवाना चाहता है। उसने कहा जी मैं पाकिस्तान को सख्त पैगाम देते हुए कहा जी, सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही है। अच्छा, आपकी गोली जो है ना, उस गोली का जवाब अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान को एक इस्तेमाल दिलाने की कोशिश है, और ये पाकिस्तानी शहरियों को गुस्सा दिलाने की, ये गीदड़ भभकियों से ज्यादा हैसियत नहीं है आपकी। ये घोड़ा और ये मैदान हमने देखा है। आपने कोशिश की और फिर उसको जो जवाब मिला, और उसके बाद जो आपने किया वो जाके अमेरिका से पूछें, अपने इत्तेहादियों से पूछें।
جا کے فرانس کو اپنے رافیل طیارے جو ہے وہ گنوائیں تو آپ کو بہت سارے سوالوں کا جو جواب ہے وہ مل جائے گا. اور میرے خیال سے پاکستان کو اس کے اوپر ہمیں کوئی وہ سیریس نہیں لینا چاہیے. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی پریشانیاں ہیں. اس نے الیکشن ہے، آپ جانتے ہیں کہ بہار کے الیکشن ہے، تو اس الیکشن کو لے کے وہ وہاں پہ ریٹرک بنا رہے ہیں، اس کے مسائل ہیں. ہاں، جہاں مقابلے کی بات تھی اس مقابلے کے لیول کے اوپر پاکستان نے جواب نہیں دیا. پاکستان نے باقاعدہ ان کا منہ توڑا ہے، اور ہمیں اس حوالے سے کوئی پریشانی نہیں. ہمیں اپنی افواج کے اوپر نہ صرف فخر ہے، ہمیں اعتماد ہے، اور پوری قوم اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے. انڈیا کے ساتھ جب بات آئے گی تو کہتے ہیں نا، سوچنے سمجھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. ہم اس بارے میں یکسو ہیں، ہم متحد ہیں، اور ہمیں اندازہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. اور یہ بھی فرق نہیں پڑے گا کہ ہماری گورنمنٹ کون ہے، ہماری اپوزیشن کون ہے، یہ بعد میں ہمارے مسئلے ہیں. لیکن انڈیا کو لے کے عمران خان سے لے کے شہباز شریف، نواز شریف، آصف زرداری، مولانا فضل الرحمان، نام لیتے جائیں، کوئی تقسیم نہیں ہے. آپ نے ابھی دیکھا اور آئندہ بھی دیکھیں گے. سو مودی کو ہم اجازت نہیں دے سکتے کہ وہ پاکستان کی جو تضحیک ہے وہ یا اس قسم کی کوشش کرے. اگلی بات سنیے. میرا خیال ہے کہ ان کے لیے ایک اور تکلیف ہوگی. انہوں نے فی الحال دنیا جہان کے اندر اپنے وہ بھیجے ہوئے ڈیلیگیشنز، وہ ان کا کیا مقصد ہے جی؟ وہ پاکستان کے حوالے سے ہم نے لابنگ کرنی ہے. آپ نے سوال لابنگ کرنی ہے. لابنگ کی صورتحال یہ ہے کہ ٹرکی، ابھی شہباز شریف وہاں پہ تھے، ٹرکی نے جس قسم کا پاکستانیوں کا استقبال کیا، اور میں دیکھ رہا تھا طیب اردوان باقاعدہ شہباز شریف کو گاڑی تک چھوڑنے کے لیے آئے. یہ پاکستان کے لیے آنر کی بات ہے. شہباز شریف کی پرسنالٹی کی بات چھوڑ دیں، وہ اس بعد میں بات کریں گے. فی الحال پاکستان کی بات ہے، تو ہمارا دوست ہے، ہمارا بھائی ہے، ہمارے ساتھ کھڑا ہے. اچھا، اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ ابھی آج ہی شہباز شریف جو ہیں وہ ایران پہنچے، اور آج انہیں ایران کے صدر کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی، اور اس کے علاوہ جو ان کے رہبر اعلیٰ ہیں ان کے ساتھ شہباز شریف کی ملاقات ہوئی. اور سچی بات تو یہ ہے، جو ڈیلیگیشن کی سطح کے اوپر ملاقاتیں ہوئی اور باقی جو مشترکہ پریس کانفرنس بھی تھی، اگر آپ وہاں پہ باڈی لینگویج دیکھیں کہ ایرانین کتنے خوش نظر آ رہے ہیں اور وہ کتنے والہانہ اور گرم جوشی کے ساتھ پاکستان کی ڈیلیگیشن کو ریسیو کر رہے ہیں، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ پوری اسلامی دنیا کے اندر کیا سینٹیمنٹ ہے اس وقت. اور انہیں، کیونکہ پوری دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ تاثر ہے کہ مسلمان بیچارے ہر جگہ پہ ہمیں مار پڑ رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. کہیں پہ وہ ہمارا اس ورلڈ آرڈر کے اندر اس طرح سے ہم نہیں ہے، لیکن کسی جگہ کے اوپر ہمیں جہاں موقع ملا اور ہم نے پٹائی کی ہے. اور یہ صرف انڈیا کی پٹائی نہ سمجھی جائے، یہ جن کا وہ اسلحہ استعمال کر رہے تھے، جن کے وہ اسٹریٹجک الائے ہیں، یہ ان کے لیے بھی ہو. تو اور وہاں پہ پھر شہباز شریف نے بھی جو بات کی، اور میں اس میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں، وہاں پہ ڈیلیگیشن تو تھا ہی تھا، اور وہاں پہ شہباز شریف نے ایک اور بات کی جس کو شہباز شریف نے ایون انڈیا کے حوالے سے کہا کہ ہم جو ہے وہ کشمیر سمیت اہم معاملات کے اوپر بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. یہ امپورٹنٹ ہے. کشمیر کا ذکر ہم کر رہے ہیں اور بار بار کر رہے ہیں. وہ نریندر مودی کی وہ سائنس ناکام ہو گئی ہے جس میں اس کا خیال یہ تھا کہ اب یہ انٹرنل ایشو ہے، آرٹیکل 370 ہم نے ختم کیا تو یہ انٹرنیشنل لیول والی بات ختم ہو گئی. وہ ہو نہیں سکتا. ہاں، ایک بات ضرور ہے، آج پاکستان نے پھر کہا ہے کہ اگر انڈیا نے کوئی جارحانہ رویہ رکھا تو ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے، اور اس حوالے سے خلوص نیت کے ساتھ امن بھی چاہتے ہیں، لیکن ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے. لیکن ایک سٹیٹمنٹ اور بڑی آج امپورٹنٹ تھی جو شہباز شریف نے وہاں پہ کہا، ان کا کہ ہم پرامن مقاصد کے لیے جو ایران کی ایٹمی پروگرام کی خواہش ہے، یہ چیز ہے، ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں. اب یہ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ امپورٹنٹ اس لیے ہے، سعودی عرب ہمارا دوست ہے، بڑی بیلنسڈ ان کی پوزیشن تھی اس بار. ظاہر ہے ماضی میں ایسا نہیں تھا، ماضی میں وہ بڑا کھل کے ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے رہے، لیکن اب ان کے سٹیکس ہیں انڈیا میں، وہ وہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں. سو اس کو ذرا ایران والے دورے کو اور بھی نظر سے دیکھا جائے. اس کو صرف اس نظر سے نہ دیکھا جائے ہم انڈیا کو جواب دے رہے ہیں. فارن پالیسی بڑی باریکی کا کام ہوتا ہے، وہ آپ کہتے کسی کو ہیں اور سناتے کسی کو ہیں. سو پاکستان تنہا نہیں ہے، اور الحمدللہ جب آپ جیت کے جاتے ہیں، جب آپ جواب دے کے جاتے ہیں تو دنیا آپ کی قدر کرتی ہے. اور اس دنیا میں آج بھی طاقت کا ایک وہ عزت ہے، آپ مانیں یا نہ مانیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.